अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों बहनों, आज मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ एक रकत वितर के मतलब। क्या एक रकत वितर पढ़ना जायज़ है या नहीं, इसकी क्या हसीयत है। तो भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी शरीफ में है, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखा है। तो सही बुखारी शरीफ किताबुल वितर में है, सही मुस्लिम शरीफ किताबुल सलात में है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज दो रकते पढ़ते थे और वितर एक रकत पढ़ा करते थे। ये सही बुखारी और सही मुस्लिम में मौजूद है। मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर है कि बकर बिन अब्दुल्ला मुज़नी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बेशक मैंने अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को देखा कि उसने नमाज पढ़ी, 2 रकत पर सलाम फेर दिया, फिर 1 रकत वितर पढ़ी। 2 रकत पढ़ी, फिर सलाम फेरा, फिर कहा मेरी ऊँटनी कहाँ है, लेके आओ। फिर उन खड़े हुए 1 रकत पढ़ी और सलाम फेरा, 1 रकत वितर पढ़ी। तो मेरे भाइयों, बुखारी शरीफ की हदीस के बाद कासम बिन मोहम्मद बिन अबू बकर सदीक रहमतुल्लाह अलैह, ये अबू बकर सदीक का पोता है कासम बिन मोहम्मद, वो फरमाते हैं मैंने लोगों को 3 रकत पढ़ते भी देखा है, और 3 रकत और 1 रकत ये सब जायज़ हैं। 3 रकत वितर पढ़ना और 1 रकत वितर पढ़ना ये सब जायज़ है, इसमें कोई कबाहत नहीं है। इसी तरह सुनन दार कुतनी के अंदर रवायत है, हज़रत साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1 रकत पढ़ते हुए देखा। इसी तरह बुखारी शरीफ में है, सालबा बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा, वो 1 रकत वितर पढ़ा करते थे। यानी साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1 रकत वितर पढ़ते हुए देखा, खुद भी उस पर अमल किया। बुखारी शरीफ में है कि साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 1 रकत वितर पढ़ते थे। तो मेरे भाइयों, देवबंदियों के मास्टर अमीन कार्ड भी देवबंदी तजल्लियात सफदर के अंदर लिखते हैं, ये देवबंदियों के मनाजर हैं। कहते हैं साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 1 रकत वितर पढ़ा करते थे। ये साबित है और ये उनका अपना इज्तिहाद है। तो मेरे भाइयों, इसी तरह मुस्लिम शरीफ में है, हज़रत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो सबसे ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज वितर को जानती थी। तो अम्मा आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 रकत पढ़ते थे रात की नमाज। हर 2 रकत पर सलाम फेरते थे और वितर 1 रकत पढ़ते थे। 11 रकतें पढ़ते, हर 2 रकत पर सलाम फेरते, वितर 1 रकत पढ़ते थे। तो मेरे भाइयों, अम्मा आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल 1 रकत वितर पढ़ते थे। इसी तरह हज़रत इमाम अता बिन अबी रुबा रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हज़रत माविया रज़ी अल्लाह मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला ने 1 रकत वितर पढ़ा, तो किसी ने उस पर ताजब किया, नकीर की। तो मुफस्सिर कुरान अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला से पूछा गया कि हज़रत मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तो 1 रकत वितर पढ़ते हैं। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में है, फरमाया कि उसने अच्छा किया, वो आलिम दीन है। और बुखारी शरीफ में है कि हज़रत मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 1 रकत वितर पढ़ा, तो उस पर नकीर की गई। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला से पूछा गया, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये
یہ سنت ہے اس نے سنت کے موافق کیا ہے، یعنی ایک رکعت وطر پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ایک صحابی نے میر معاویہ رضی اللہ عنہ اس سنت پر عمل کیا، عبداللہ بن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں یہ نبی کی سنت ہے، اس نے سنت کے موافق کیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، مسند احمد، سنن کبریٰ بہقی، ابن خزیمہ کے اندر ہے۔ امام ذہبی، امام حاکم وغیرہ فرماتے اس حدیث کی سند صحیح ہے، اور اس میں ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اہل قرآن وطر پڑھا کرو، اللہ پاک ایک ہے اور ایک وطر کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ پاک ایک ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا ایک وطر کو پسند فرماتے ہیں اللہ پاک۔ تو میرے بھائیوں، دیوبندیوں کے خلیل احمد سہارنپوری اپنی کتاب براہین قاطع صفحہ 7 میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ کتب صحاح میں ایک رکعت وطر کی روایتیں ملتی ہیں، اور عبداللہ بن عباس اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ بھی ایک وطر پڑھا کرتے تھے، اور امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام اسحاق میں راہوے رحم اللہ بھی ایک رکعت وطر پڑھا کرتے تھے۔ اور آگے لکھتے ہیں کہ جو طعن کرے ایک وطر رکعت پڑھنے والوں پر تو اس کے ایمان کا کیا ٹھکانہ ہے۔ تو میرے بھائیوں، دیوبندیوں کے علامہ انور شاہ کشمیری دیوبندی اپنی کتاب صحیح بخاری کی شرح فیض الباری اور ترمذی کی شرح عرف الشذی کے اندر لکھتے ہیں، دونوں کتابوں میں بخاری شریف کی شرح فیض الباری میں اور جامع ترمذی کی شرح کی عرف الشذی میں لکھتے ہیں کہ ایک رکعت وطر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھنا مختلف کتب احادیث میں مرقوم ہے، اور اس کی سند بھی صحیح ہے، اس کی سند بھی صحیح ہے، لیکن مذہب حنفی میں ایک رکعت وطر پڑھنا جائز نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک رکعت وطر پڑھا کرتے تھے، مختلف کتب احادیث میں لکھا ہوا ہے، اس کی سند بھی قوی ہے، لیکن مذہب حنفی میں ایک رکعت وطر پڑھنا جائز نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں، امام ترمذی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور امام اسحاق میں راہوے رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اس بات کے قائل تھے، ایک تو ایک وطر پڑھا کرتے تو فرماتے ہیں جو 3 وطر پڑھے تو وہ 2 رکعت وطر پر سلام پھیر دے اور 1 رکعت الگ پڑھے۔ ترمذی نسائی کے اندر ہے، حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہے 5 وطر پڑھے، جس کا دل چاہتا ہے 3 وطر پڑھے، جس کا دل چاہتا ہے 1 رکعت وطر پڑھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دین الاسلام میں 5 3 1 وطر پڑھنے کی اجازت دی ہے۔ تو میرے بھائیوں، دیوبندیوں کے مفتی جمیل احمد نذیری رسول اکرم کا طریقہ نماز میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں ہاں مختلف صحابہ سے، کئی صحابہ سے 1 رکعت وطر پڑھنے کی روایتیں بھی ملتی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور جو نبی کی سنت پر عمل کرتا ہے اللہ پاک فرماتے ہیں میں اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہوں، اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو میری سنت پر عمل کرتا ہے وہ میرے ساتھ محبت کرتا ہے، جو میرے ساتھ محبت کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ ہم سب کو نبی کی ہر سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد